दोस्तों अब आया ऊंट पहाड़ के नीचे, साजिशी टोला बिखर गया, पीडीएम में खतरनाक बगावत ने जन्म ले लिया, इमरान खान की मंजिलें आसान हो गई, शहबाज शरीफ को कप्तान की हुकूमत हटाना महंगा पड़ गया। अब अलविदा शहबाज शरीफ, सुप्रीम कोर्ट से भी कप्तान को बड़ी खुशखबरी मिल गई, इमरान खान को फतह मुबारक, राना सनाउल्लाह के तरले मिन्नतें शुरू। तहरीक इंसाफ का चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ बड़ा फैसला, शहबाज शरीफ की नींदें हराम हो गयी। पीपल्स पार्टी MQM के बाद अब दीगर जमातें भी इम्पोर्टेड हुकूमत से अलहदा होने पर सोचने लगी। इत्तेहादी जमातें हुकूमत से वापसी के लिए सामान बांधने लगी। काश हमने इमरान खान से हुकूमत ना छीनी होती। पीडीएम से कप्तान के हक में आवाजें बुलंद होने लगी। वीडियो में आगे चलकर बताएंगे कि तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन कमीशन से मुतालिक क्या बड़ा फैसला कर लिया है, इमरान खान को कैसे फतह नसीब हो चुकी है, जिसके बिना पर मरियम नवाज ने अचानक आकर इदारों के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस करना शुरू कर दी। क्या नवाज शरीफ को अब कन्फर्म हो चुका कि इनकी वतन वापसी अब किसी सूरत मुमकिन नहीं? क्या शहबाज शरीफ की हुकूमत का अब खात्मा होने वाला है? बैकडोर मुज़ाकरात में क्या कप्तान की डील कामयाब हो गई है? आज की वीडियो में इन तमाम सवालात के जवाब देंगे। नाज़रीन इकराम, वज़ीर आज़म हाउस में शहबाज शरीफ का सामान पैक होना किसी भी वक्त हो सकता है। अगले चंद घंटे अहम हो गए। कौम एक मुट्ठी की तरह इमरान खान के साथ मुतहद होना शुरू। इम्पोर्टेड हुकूमत का बेतुका बयानिया किसी काम न आ सका। हालात उसी तरफ इशारा करने लगे। नाज़रीन इकरामी, इस वक्त पाकिस्तान की सियासत हसास वक्त में दाखिल हो चुकी है। हालात उसी तरफ इशारा करने लगे क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान की सियासत हसास वक्त में दाखिल हो चुकी है, क्योंकि हुकूमत वक्त का सामना एक ऐसे ताकतवर हरीफ से है जिसके आगे ताकत का इस्तेमाल एक बड़ी बेवकूफी और कोई भी हथकंडा नाकाम साबित होता है। सादा अल्फाज में बात अगर यूं की जाए कि कप्तान ने हुकूमत के आसाब पर सवार होकर इनसे बहुत ही बड़ी गलती करवा दी है, तो ये कहना गलत नहीं होगा। वीडियो की तफसील में जाने से कबल सिर्फ 1 मिनट के लिए अगर कप्तान की 3.5 साल कारकर्दगी और सियासी मंजरनामे को परखा जाए तो तजुर्बा और मदे मुकाबिल से एक कदम आगे रहने की हिकमत अमली वाज़े नजर आती है। और ऐसा ही कुछ कप्तान ने इस लॉन्ग मार्च में हुकूमत के साथ हाथ करके इनको शफाफ आईना दिखा दिया। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, यहाँ पर शतरंज की इसी चाल की बात की जा रही है जो कप्तान ने हुकूमत के खिलाफ चलकर अपनी बारी को भरपूर खेला। लेकिन अब की बार इसमें ऐसा अहम क्या था? वीडियो का बाकायदा आगाज इसी से करते हैं। दोस्तों, इसमें कोई दो राय नहीं कि रेस के दौरान हर कोई जीते हुए घोड़े पर पैसा लगाना चाहता है और कप्तान को भी पाकिस्तानी सियासतदानों के रश में अवाम ने ऐसे ही चुना है। जनाब इमरान खान को हुकूमत से बेदखल करने वालों ने जो कुछ सोचा था वैसा तो बिल्कुल नहीं हो सका, लेकिन इसके बरक्स मुश्किलात में इतना अजाफा हो गया कि हुकूमत के लगाम संभालना भी मुश्किल हो गया। नाज़रीन ग्रामी, लॉन्ग मार्च शुरू होने के करीब एक ही दिन बाद इमरान खान से मुज़ाकरात के लिए कमेटी का तश्कील पाना और अहम मुलाकातें होना हुकूमत की बौखलाहट का अहम सबूत है। इसी दौरान इमरान खान से एक राब्ता करके कहा जाता है कि सब बातें आपकी तस्लीम कर लेते हैं, लेकिन आप टेबल पर आए, मुज़ाकरात करें। जिसके जवाब में कप्तान का कहना था कि सिर्फ इलेक्शन की तारीख का ऐलान किया जाए, इसके अलावा कोई और बात नहीं होगी। अब यही मामला चल रहे थे कि तहरीक इंसाफ ने हुकूमत पर बिजलियां गिराते हुए इनके खिलाफ तौहीन अदालत की दरखास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दी। तफसीलात के मुताबिक रहनुमा PTI खुर्रम नवाज ने हुकूमत के खिलाफ तौहीन अदालत की दरखास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दी। दरखास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि 25 मई को सुप्रीम कोर्ट ने घरों पर छापे मारने से रोका था। अदालत ने कारकुनों और रहनुमाओं को हिरासा न करने का हुक्म दिया था और यही वो अमल है जिसने हुकूमत को बड़ी मुश्किल में डाला। नाज़रीन इकराम, दरखास्त में कहा गया कि इल्जाम है ना कोई मुकदमा, बगैर वारंट घरों पर छापे मारे गए, जगह जगह कंटेनर लगाकर आवाम की नक़ल हरकत में रुकावट डाली गई। दरखास्त गुजार में कहा गया कि तहरीक इंसाफ H9 के इलाके में एहतजाज करना चाहती है और सेक्रेटरी दाखिला की नज़र में अदालत का कोई अदब व एहतराम नहीं। दरखास्त में विफाकी सेक्रेटरी दाखिला IG SSP ऑपरेशंस के खिलाफ कार्रवाई की इस्तदाबी की गई है। नाज़रीन इकराम, यहाँ पर एक और खबर देते चलें कि PTI रहनुमा शाह महमूद कुरैशी हकीकी आजादी मार्च के दौरान सर पर चोट लगने से जख्मी हो गए, जिन्हें फौरी तौर पर तिबी इमदाद फराहम की गई। तफसीलात के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी लॉन्ग मार्च के दौरान जख्मी हुए। वो लॉन्ग मार्च के मरकजी कंटेनर पर सवार थे कि ऊपर वाले हिस्से की जानब जाते हुए अचानक इनका सर फ्लाई ओवर से टकरा गया, जिससे इनके सर से खून बहने लगा। तर्जुमान रेस्क्यू के मुताबिक कंटेनर में मौजूद रेस्क्यू अमले ने मौका पर ही शाह महमूद कुरैशी की मरहम पट्टी कर दी। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि मैं ठीक हूँ, सर पर मामूली चोट आई है, कंटेनर के निचले हिस्से से बालाई हिस्से में जाते हुए चोट लगी। इन्होंने मजीद कहा कि इमरान खान ने अपना खिताब खत्म करके मेरी खैरियत भी दरियाफ्त की है। नाज़रीन इकराम, उधर दूसरी जनब इमरान खान के लॉन्ग मार्च ने वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की परेशानी में इजाफा कर दिया। लॉन्ग मार्च को रोकने के लिए इस्लामाबाद में बुलाई गई पुलिस मुश्किलात का शिकार हो गई। पुलिस एहलकारों ने पाकिस्तानी अवाम पर तशद्दुद से इनकार कर दिया। मुख्तलिफ सूबों की पुलिस ने अपने आला अफसरान को आगाह कर दिया। पुलिस एहलकार का कहना था कि हम किसी सूरत अपनी अवाम पर तशद्दुद नहीं करेंगे। पुलिस एहलकार का मजीद कहना था कि यहाँ न
کھانے کا انتظام ہے، نہ رہائش کا اور نہ ہی ٹرانسپورٹ کا، اور ہم خود پاکستانی ہیں، ہم اپنی عوام پر تشدد کیسے کریں؟ ذرائع کے مطابق ایف سی کے جوان بھی عوام پر تشدد کے حامی نہیں ہیں۔ ناظرین کرام، دوسری جناب مریم نواز نے کہا ہے کہ عمران خان کا لانگ مارچ پارٹ 2 لانگ مارچ ہے۔ تفصیلات کے مطابق نائب صدر مسلم لیگ نون مریم نواز نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ 4 سال یہ فتنہ حکومت میں رہا، کوئی ایسا شعبہ نہیں جہاں اس نے تباہی نہ مچائی ہو۔ عمران خان بے دردی سے قوم کا پیسہ خرچ کر رہا ہے، عوام کو اس کا اصلی چہرہ نظر آ گیا۔ انہوں نے کہا کہ ہر حربے میں ناکامی پر عمران خان نے لانگ مارچ کا حربہ آزمایا، کروڑوں روپے اس مارچ کی حفاظت کے لیے خرچ ہو رہے ہیں۔ لانگ مارچ کی مقاصد کیا ہے؟ چاہتی تھی لانگ مارچ کی حقیقت قوم کے سامنے آ جائے۔ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان پر سخت تنقید کرتے ہوئے مریم نواز نے استفسار کیا کہ تمہیں اسٹیبلشمنٹ نے کہا تھا کہ توشہ خانہ سے تحائف چوری کرو۔ اس نے ڈھٹائی سے جھوٹ بولا کہ عدالت نے کہا کہ میں جھوٹا نہیں۔ انہوں نے انکشاف کیا کہ ایک اور بڑا سکینڈل آنے والا ہے، انہیں ہیروں کا سیٹ توشہ خانہ سے ملا تھا۔ عمران خان نے 2 کروڑ روپے میں ہیروں کا سیٹ خرید کر 22 کروڑ کا دبئی میں بیچ دیا۔ مریم نواز نے پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یہ کہتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے اسے نواز شریف اور زرداری کی کرپشن کا بتایا، جسے بند کمرے میں توسیع کی پیشکش کی، اسے ہی غدار کہنا شروع کر دیا۔ عوام کے سامنے یہ انہیں میر صادق اور میر جعفر کہتا رہا۔ کیا یہ اسٹیبلشمنٹ سے الیکشن کی تاریخ مانگ رہے ہیں؟ کیا یہ اسٹیبلشمنٹ کا کام ہے کہ الیکشن کروائے؟ ان کے جیسے استاد تھے، انہوں نے ویسے ہی انہیں تعلیم دی ہے۔ ناظرین کرام، اسد عمر نے کہا کہ ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ 200 لوگ نکل رہے ہیں، دوسری طرف عدالت سے رجوع کر لیا۔ اگر 200 لوگ نکل رہے ہوتے تو اسلام آباد کو کنٹینر سے بند نہ کر دیا جاتا۔ حکمرانوں کو نظر آ رہا ہے کہ عوام ان کے ساتھ نہیں ہے۔ عمران خان نے عوام کو موبلائز کرنے کی صلاحیت کی رکھی ہے، جتنی بھی طاقت استعمال کر لیں ذہنوں کو تبدیل نہیں کر سکتے۔ جس دن عمران خان اسلام آباد پہنچے گا اس دن عوام کا سمندر ہوگا۔ نواز شریف کو کہنا چاہتا ہوں کہ جی ٹی روڈ بدل چکی ہے، یہ وہ جی ٹی روڈ نہیں جو آپ چھوڑ کر گئے تھے۔ کوئی لندن امریکہ میں بیٹھ کر پاکستان کے فیصلے نہیں کر سکتا۔ انہوں نے کہا کہ حکمرانوں کو شرم آنی چاہیے، اسی عوام سے ووٹ لیتے ہیں، اسی کو جتھے کہتے ہیں جو غلطی سے وزیر اعظم بن گئے۔ ان کو خود یقین نہیں کہ وہ اس عہدے پر ہیں۔ ہمارے ملک میں جمہوری نظام صرف کاغذ پر ہے، ہم پہل نہیں کریں گے۔ یہ حکومت بیرونی مداخلت سے آئی، ملک جن حالات سے آج گزر رہا ہے اس سے پہلے کبھی نہیں گزرا۔ فوری انتخابات ملک کے لیے ناگزیر ہیں۔ سابق وفاقی وزیر نے کہا کہ قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں مداخلت کی بات تسلیم ہوئی تھی۔ افواج پاکستان کے ملک کے لیے قربانیاں ناقابل فراموش ہیں۔ ملکی ادارے اسلحے سے مضبوط نہیں ہوتے، مضبوط قوم پیچھے ہوتی ہے۔ ملک کو بحرانوں سے نکالنے کا واحد طریقہ صرف اور صرف صاف اور شفاف الیکشن ہے۔ ناظرین کرام، ادھر دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی نے کہا کہ مذاکرات سے انکار نہیں، تاہم بے اختیار لوگوں سے مذاکرات نہیں کرنے۔ فواد چودھری نے کہا ہے کہ اگر لانگ مارچ میں کم لوگ ہیں تو آپ سیکیورٹی واپس کیوں نہیں لے لیتے؟ سابق وزیر خارجہ اور پی ٹی آئی کے وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ کوئی فیس سیونگ ایکسرسائز نہیں ہے، لوگ پیدل چل رہے ہیں اور تصادم ہمارا مقصد نہیں ہے، بلکہ یہ سرکاری پروپیگنڈا ہے جو لوگوں کے ذہنوں میں ڈالا جا رہا ہے۔ عمران خان صاحب نے پہلے بھی کہا کہ مذاکرات سے کبھی انکار نہیں کیا، تاہم مذاکرات بے اختیار لوگوں سے تو نہیں کرنے۔ انہوں نے کہا کہ اگر ہمارا مقصد پورا ہو جاتا ہے تو بلا وجہ ملک کو اس کیفیت میں مبتلا نہیں رکھنا چاہتے۔ خان صاحب نے رات کہا کہ بھارتی میڈیا بلا وجہ شادیانے بجا رہا ہے، تو میں اس کی نفی کرتا ہوں اور ہم کوئی ایسا قدم نہیں اٹھائیں گے جس سے ملک یا اداروں کو نقصان ہو۔